मैंने आपको पिछली वीडियो में चैप्टर नंबर 8 के अंदर डॉक्टर जाकिर हुसैन के बारे में पढ़ा दिया था। आज की वीडियो में चैप्टर नंबर 8 के अंदर इस कहानी को पढ़ेंगे, एहसान का बदला एहसान। ठीक है, और अगली वीडियो में चैप्टर नंबर 8 के क्वेश्चन आंसर को देखेंगे। ठीक है, और आपको याद करना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, शेयर कर दें, लाइक ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एहसान का बदला एहसान। बहुत दिनों का ज़िक्र है जब हर जगह नेक लोग बसते थे और दगा फरेब बहुत ही कम था। हिंदू मुसलमान एक दूसरे का ख्याल रखते थे, कोई किसी पर ज़्यादती नहीं करता था और जो जिसका हक होता था उसे मिल जाया करता था। उन दिनों एक शहर था आदिलाबाद। इस आदिलाबाद में एक बहुत दौलतमंद दुकानदार था। दूर दूर के मुल्कों से उसका लेन देन था। उसके पास एक घोड़ा था जो उसने बहुत दाम देकर 1 अरब से ख़रीदा था। एक दिन का ज़िक्र है कि वो दुकानदार तिजारत की गर्ज से घोड़े पर सवार होकर जा रहा था कि बेख्याली में शहर से बहुत दूर निकल गया और एक जंगल में जा निकला। अभी ये अपनी धुन में आगे जा ही रहा था कि पीछे से 6 आदमियों ने उस पर हमला कर दिया। उसने उनके 2-1 वार तो खाली दिए, लेकिन जब देखा कि वो 6 हैं तो सोचा कि अच्छा यही है कि इनसे बचकर निकल चलूं। उसने घोड़े को घर की तरफ फेरा, लेकिन डाकुओं ने भी अपने घोड़े पीछे डाल दिए। अब तो अजीब हाल था। सारा जंगल घोड़ों की टापों से गूंज रहा था। सच ये है कि दुकानदार के घोड़े ने उसी दिन अपने दाम वसूल करा दिए। कुछ देर बाद डाकुओं के घोड़े पीछे रह गए। घोड़ा दुकानदार की जान बचाकर उसे घर ले आया। उस रोज़ घोड़े ने इतना ज़ोर लगाया कि उसकी टांगें बेकार हो गईं। खुदा का करना ऐसा हुआ कि कुछ दिनों बाद गरीब की आंखें भी जाती रही, लेकिन दुकानदार को अपने वफादार घोड़े का एहसान याद था। चुनांचे उसने साइंस को हुक्म दिया। अभी साइंस लफ्ज़ है यहाँ पर, यह आपको मेरे ख्याल से मालूम नहीं होगा साइंस किसे कहते हैं। ये देखिए, साइंस इसका मतलब होता है घोड़े की देखभाल करने वाला। ठीक है, तो ऐसे ऐसे लफ्ज़ों के जो है ना मानक दिए होते हैं जो भारी होते हैं। आपको मैं दिखा दूं, देखो जैसे कि यहाँ पर है साइंस। साइंस का मतलब घोड़े की देखभाल करने वाला। चलिए समझ गए। इसी तरीके से बहुत सारे यहाँ पर लफ्ज़ हैं जो कठिन है, उनके माने दे रखे हैं। इसी तरीके से अगर जो माना नहीं है और आपको वो लफ्ज़ मुश्किल लगते हैं तो आप हमें कमेंट करें, इंशाल्लाह मैं बताने की कोशिश करूँगा। ठीक है, चलिए पढ़ते हैं आगे से दोबारा से। चुनांचे उसने साइंस को हुक्म दिया कि जब तक घोड़ा जीता रहे उसको रोज़ सुबह शाम 6 सेर दाना, ये सेर समझ रहे हो आप, सेर का मतलब होता है जैसे किलो, 1 किलो 2 किलो 3 किलो। ठीक है, इसी तरीके से 1 सेर 2 सेर 3 सेर यानी 6 सेर यानी कि 6 किलो। ठीक है, 6 सेर दाना दिया जाए और उससे कोई काम ना लिया जाए। लेकिन साइंस ने इस हुक्म पर अमल ना किया। वो रोज़ बरोज़ घोड़े का दाना कम करता गया। यही नहीं बल्कि एक रोज़ उसे अपाहिज और अंधा समझ कर
استبل سے نکال دیا۔ استبل کا مطلب جہاں گھوڑے رکھے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی کہ وہاں سے اسے نکال دیا۔ بیچارہ گھوڑا رات بھر بھوکا پیاسا بارش اور طوفان میں باہر کھڑا رہا۔ جب صبح ہوئی تو جوں توں کر کے وہاں سے چل دیا۔ اسی شہر عادل آباد میں ایک بڑی مسجد تھی اور ایک بڑا مندر۔ ان میں نیک ہندو اور مسلمان آ کر اپنے اپنے ڈھنگ سے عبادت کرتے اور خدا کو یاد کرتے تھے۔ مندر اور مسجد کے بیچ ایک بہت اونچا مکان تھا۔ اس کے بیچ میں ایک بڑا سا کمرہ تھا۔ کمرے میں ایک بہت بڑا گھنٹا لٹکا ہوا تھا اور اس میں ایک لمبی سی رسی بندھی ہوئی تھی۔ اس گھر کا دروازہ دن رات کھلا رہتا۔ شہر عادل آباد میں جب کوئی کسی پر ظلم کرتا یا کسی کا مال دبا لیتا یا کسی کا حق مار لیتا تو وہ اس گھر میں جاتا، رسی پکڑ کر کھینچتا۔ یہ گھنٹا اس زور سے بجتا کہ سارے شہر کو خبر ہو جاتی۔ گھنٹے کے بجتے ہی شہر کے سچے نیک دل ہندو مسلمان وہاں آ جاتے اور فریادی کی فریاد سن کر انصاف کرتے۔ اتفاق کی بات کہ اندھا گھوڑا بھی صبح ہوتے ہوتے اس گھر کے دروازے پر جا پہنچا۔ دروازے پر کچھ روک ٹوک تو تھی نہیں، گھوڑا سیدھا گھر میں گھس گیا۔ بیچ میں رسی تھی۔ یہ غریب مارے بھوک کے ہر چیز پر منہ، تھوڑا اوپر کر لیتے ہیں اسے، دوبارہ سے یہاں دیکھتے ہیں، ہر چیز پر منہ چلاتا تھا۔ رسی جو اس کے بدن سے لگی تو وہ اسی کو چبانے لگا۔ رسی جو ذرا کھینچی تو گھنٹا بجا۔ مسلمان مسجد میں نماز کے لیے جمع تھے۔ پجاری مندر میں پوجا کر رہے تھے۔ گھنٹا جو بجا تو سب چونک پڑے اور اپنی اپنی عبادت ختم کر کے اس گھر میں آ کر جمع ہو گئے۔ شہر کے پنچ بھی آ گئے۔ بچوں نے پوچھا، یہ اندھا گھوڑا کس کا ہے؟ لوگوں نے بتایا، یہ فلاں تاجر کا ہے۔ اس گھوڑے نے تاجر کی جان بچائی تھی۔ پوچھا گیا تو معلوم ہوا کہ تاجر نے اسے نکال باہر کیا ہے۔ بچوں نے تاجر کو بلوایا۔ ایک طرف اندھا گھوڑا تھا، اس کی زبان نہ تھی جو شکایت کرتا، دوسری طرف تاجر کھڑا تھا، شرم کے مارے اس کی آنکھیں جھکی تھی۔ بچوں نے کہا، تم نے اچھا نہیں کیا، اس گھوڑے نے تمہاری جان بچائی اور تم نے اس کے ساتھ کیا کیا؟ تم آدمی ہو، یہ جانور ہے، آدمی سے اچھا تو جانور ہی ہے۔ ہمارے شہر میں ایسا نہیں ہوتا، ہر ایک کو اس کا حق ملتا ہے اور احسان کا بدلہ احسان سمجھا جاتا ہے۔ تاجر کا چہرہ شرم سے سرخ ہو گیا، اس کی آنکھوں سے آنسو نکل پڑے۔ بڑھ کر اس نے گھوڑے کی گردن میں ہاتھ ڈال دیا، اس کا منہ چوما اور کہا، میرا قصور معاف کر۔ یہ کہہ کر اس نے وفادار گھوڑے کو ساتھ لیا اور گھر لے آیا، پھر اس کے لیے ہر طرح کے آرام کا انتظام کر دیا۔ یہ میں نے آپ کو چیپٹر نمبر 8 کے اندر اس کہانی کو میں نے پڑھا دیا، جو کہ ڈاکٹر ذاکر حسین کی لکھی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ اور اگلی ویڈیو میں ان کے کوشچن آنسر کو اور ان کے جو سوالات اور ان کے جواب ہے میں بتاؤں گا، ٹھیک ہے۔
ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔